तरलाई दहशत गर्दी वाक़े पर आलमी रहनुमाओं की पाकिस्तान से भरपूर यकजहती। सदर आसिफ अली जरदारी का इजहार तशक्क। तालिबान रजीम ने 9/11 से भी बदतर हालात पैदा कर दिए। बाज़ हमसाया मुल्कों ने पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में शराकतदार का किरदार अदा किया। मशरकी हमसाया तालिबान रजीम की मुआवनत करके पाकिस्तान समेत इलाकाई और आलमी अमन को खतरे में डाल रहा है। दहशत गर्दी का मुकाबला किसी एक मुल्क के लिए तनहा मुमकिन नहीं। दहशत गर्दी और इसके पीछे पुरतशद्दुद नजरिए के खिलाफ जद्दोजहद मुश्तरका आलमी जिम्मेदारी है। सदर आसिफ अली जरदारी। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और तुर्क वज़ीर ख़ारिजा हकान फिदान का टेलीफोनिक राबता। दो तरफ़ा ताल्लुकात, अहम इलाकाई उमूर और बैनुल-अक़वामी पेशरफ़्त पर तबादला ख़याल। तुर्क वज़ीर ख़ारिजा की तरलाई धमाके की शदीद मसम्मत। कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। इसहाक डार का दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इआदा। पाकिस्तान की सिफारती महाज पर कामयाबियों का सिलसिला जारी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में माशी मैदान में नई राहों की तलाश। दोस्त मुल्कों के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वुसअत देने के लिए इक़दाम के मुस्बत नताइज सामने आने लगे। दिवालिया होने से इक़्तिसादी इस्तेहकाम तक, सिफारती तन्हाई से आलमी बरादरी के अहम रुकन तक, तमाम मराहिल हुकूमत की सख्त मेहनत, लगन और अज़्म की अक्कास। पाकिस्तान सऊदी अरब दिफाई ताल्लुकात में तारीखी पेशरफ्त। रियाज में आलमी दिफाई नुमाइश का आगाज। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की वर्ल्ड डिफेंस शो के मौके पर सऊदी वज़ीर दिफा शहजादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज से मुलाकात। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ की आलमी दिफाई नुमाइश के कामयाब और शानदार इनेकाद पर सऊदी क़यादत और वज़ीर दिफा को मुबारकबाद। आलमी सतह का दिफाई इवेंट खित्ते में ताउन के फ़रोग के लिए संग मील है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। लाहौरियों के लिए अच्छी खबर। वज़ीर आला मरियम नवाज ने बसंत की औकात सुबह 5 बजे तक बढ़ा दिए। लाहौर ने एतमाद की लाज रखी और महफूज बसंत बनाई। SOPs के बायस छतों पर महफूज बसंत, ट्रांसफार्मर्स और शहरी महफूज रहे। लाहौर बसंत का मॉडल दीगर शहरों में भी नाफिज किया जाएगा। वज़ीर आला मरियम नवाज। बसंत का तीसरा और आखिरी रोज दिल्ली गेट में बसंत बहार प्रोग्राम। गुलकार नदीम अब्बास लूनेवाला और गुलकार मेका की परफॉर्मेंस ने समा बांध दिया। गैर मुल्कियों और दूसरे शहरों से लोगों की बड़ी तादाद बसंत मना रही है। मरियम नवाज ने पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। PTI का नफरत और इंतशार का बयानिया दफन। तशद्दुद और तकसीम की सियासत का खात्मा। PTI की हड़ताल की कॉल मुकम्मल तौर पर नाकाम। तमाम छोटे बड़े शहरों में मामूलात जिंदगी रवा दवा रहे। कराची, लाहौर, कोयटा और दीगर शहरों में ट्रैफिक मामूल के मुताबिक रही। गैर मुल्कियों समेत मुल्क भर से शहरियों की बड़ी तादाद लाहौर में बसंत मनाने में मसरूफ। पहली मर्तबा देखा है कि पहिया जाम ही जाम हो गया। अवाम एहतजाजी सियासत से तंग आ चुके। लोगों ने नफरत, इंतशार और तकसीम की सियासत को रद्द कर दिया। अवाम ने PTI की कॉल को बुरी तरह मुस्तरद कर दिया। आज इतवार भी है और गहमा गहमी भी है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़। PTI गुज़िश्ता 13 साल से खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को धोखा दे रही है। अवाम ने झूठ के बयानियों को रद्द कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम तरक्की चाहते हैं। सूबाई हुकूमत को हड़ताल और कारोबार बंद कराने का मैंडेट नहीं दिया। खैबर पख्तूनख्वा के नौजवान वही सहूलतें चाहते हैं जो अटक पुल के पार मिल रही हैं। विफाक की वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम का पेशावर में इज्तिमा से खिताब। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की लंडी कोतल में शहीद कैप्टन अब्बास खान की रिहाइशगाह आमद। शहीद के वालिद और अहल खाना से मुलाकात। शहीद को ज़बरदस्त खराज अक़ीदत। मोहसिन नकवी की क़बायली अमायदीन और मुश्तान से भी मुलाकात। वतन की सालमियत पर आँच नहीं आने देंगे। दिफाए वतन के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। क़बायली अमायदीन की गुफ्तगू। दहशत गर्दी के वाक़यात में भारत मुलव्विस है। मुल्क दुश्मन अनासर दहशत गर्दी के जरिए पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। दुश्मन के अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए सबको मिलकर किरदार अदा करना होगा। बलोच मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं। दहशत गर्दों का बलोचों से कोई ताल्लुक नहीं। रियासत और कौम की बका के लिए दुश्मन के हाथों में खेलने वाले अनासर का खात्मा जरूरी है। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह।
افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ افغان طالبان رجیم دہشت گردی روکنے کے بجائے سہولت کاری کر رہی ہے۔ پاکستان نے 4 دہائیوں تک افغان مہاجرین کی میزبانی کی۔ پاکستان میں امن اولین ترجیح ہے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ہمارا عزم غیر متزلزل ہے۔ وزیر مملکت بلال اظہر کیانی۔ دہشت گرد قوم کے حوصلے پست نہیں کر سکتے۔ دہشت گردوں کا کسی مذہب یا قوم سے کوئی تعلق نہیں۔ بزدلانہ کارروائیاں قوم کو مزید متحد کرتی ہیں۔ دہشت گرد اپنے مذموم مقاصد میں کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی کی ترلائی خودکش دھماکے میں زخمی افراد کی عیادت کے بعد میڈیا سے گفتگو۔ ملک انتشار کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ عوام نے احتجاج کی کال مکمل طور پر مسترد کر دی۔ ٹرانسپورٹ اور کاروبار معمول کے مطابق چلتا رہا۔ گل پلازہ کے متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ آتش زدگی جیسے سانحات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے شدید متاثرہ ملکوں میں شامل۔ سیلاب سے بھاری جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ درجہ حرارت بڑھنے سے گلیشیئرز تیزی سے پگھل رہے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے۔ وفاقی وزیر مصدق ملک کا لاہور میں تقریب سے خطاب۔ بھارتی سیاستدان ششی تھرور کا پاکستان دشمنی کی پالیسی ناکام ہونے کا اعتراف۔ خطے کے امن کے لیے مذاکرات ناگزیر ہیں۔ انڈین ایکسپریس کے کالم میں بی جے پی بیانیے کو اندرونی چیلنج کا سامنا ہونے کا بھی اعتراف۔ پاکستان سے دشمنی کی پالیسی کے خلاف بھارت میں آوازیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ سیاسی مبصرین۔ مختلف ملکوں میں بھارتی نژاد مجرموں سے متعلق چونکا دینے والے انکشافات۔ بھارتی شہریوں کی گرفتاریوں، تحقیقات اور ملک بدری میں خطرناک اضافہ۔ امریکی امیگریشن ڈیٹا بیس کے مطلوب افراد کی فہرست میں 89 بھارتی نژاد مجرم شامل۔ لاقانونیت، سماجی عدم استحکام اور ملک میں متنازع عدالتی نظام نے بھارت کی ساکھ کو شدید نقصان پہنچایا۔ ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ۔ ایپسٹین فائل سے منسلک انکشافات کے خوف سے مودی پسپا۔ بھارت نے تجارتی معاہدہ کر کے امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ صدر ٹرمپ نے سستا روسی تیل خریدنے پر بھارت پر 25% اضافی ٹیرف لگایا۔ مودی نے دباؤ میں آ کر روسی تیل کی خریداری میں نمایاں کمی کر دی۔ بی جے پی کی ناکام پالیسیوں کے معیشت اور سفارتکاری پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے۔ بھارتی اپوزیشن کانگریس۔ ممتاز کشمیری رہنما محمد مقبول بٹ کی برسی۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں 11 فروری کو مکمل ہڑتال کی اپیل۔ وادی بھر میں پوسٹر استسمہ۔ حق خود ارادیت کی جدوجہد میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو زبردست خراج عقیدت۔ کالعدم بی ایل اے دہشت گردی کے خطرناک مرحلے کی عکاسی کرتی ہے۔ امریکہ دہشت گردی کی بدلتی نوعیت کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ امریکی جریدے دی نیشنل انٹرسٹ نے کالعدم بی ایل اے کی دہشت گرد حکمت عملی اور سرحد پار روابط کو بے نقاب کر دیا۔ افغانستان انتہا پسندی کا گڑھ، عالمی امن کو سنگین خطرات لاحق۔ طالبان رجیم عالمی برادری کے نزدیک ناقابل اعتماد قرار۔ روسی تجزیہ کاروں نے طالبان کی سخت گیر پالیسیز کو ناکام حکمرانی کی علامت قرار دے دیا۔ طالبان کا طرز عمل خطے میں بدامنی اور دہشت گردی کو ہوا دے رہا ہے۔ بڑھتی ہوئی انتہا پسندی، طالبان حکومت کے ممکنہ خاتمے کا پیش خیمہ۔ سال کی پہلی قومی انسداد پولیو مہم مکمل۔ 6 روزہ مہم میں 4 کروڑ 41 لاکھ سے زائد بچوں کی ویکسینیشن۔ پنجاب میں 2 کروڑ 29 لاکھ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ سندھ میں 1 کروڑ 4 لاکھ، خیبر پختونخوا میں 71 لاکھ، بلوچستان میں 23 لاکھ 24، گلگت بلتستان میں 2 لاکھ 61 ہزار اور آزاد کشمیر میں 6 لاکھ 73 ہزار سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ محکمہ موسمیات کی ملک کے مختلف علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی پیشگوئی۔ آئندہ 2 روز کے دوران اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور گلگت بلتستان میں بارش کا امکان۔ مری، گلیات، ایبٹ آباد، وادی نیرم، سکردو، ناران کاغان، سوات میں برف باری کی پیشگوئی۔ سیاحوں کو محتاط رہنے اور غیر ضروری سفر سے اجتناب کی ہدایت۔
T20 वर्ल्ड कप भारी माली नुकसान देखकर आईसीसी परेशान, पाकिस्तान को मनाने की कोशिशें। आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन इमरान ख्वाजा की लाहौर आमद। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर अमीनुल इस्लाम भी लाहौर पहुंचे। बांग्लादेश के साथ इजहार यकजहती और आईसीसी के दोहरे मयार के बायस पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ मैच खेलने से इनकार कर रखा है। सदर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड अमीनुल इस्लाम की गजाफी स्टेडियम आमद। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने खैर मकदम किया। दोनों क्रिकेट बोर्ड के सरबराहों के दरमियान मुलाकात, क्रिकेट उमूर पर तबादला ख्याल। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर ने हिमायत पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन इमरान ख्वाजा की भी गजाफी स्टेडियम आमद। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। मोहसिन नकवी और आईसीसी के डेप्यूटी चेयरमैन के दरमियान मुलाकात, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर भी मुलाकात में मौजूद। Short again, and that will go all the way. Now has he nicked it? He has. T20 वर्ल्ड कप का पहला अपसेट होते होते रह गया। इंग्लैंड ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद नेपाल को 4 रन से हरा दिया। इंग्लिश टीम के 7 विकेट्स पर 184 रन। हदफ के जवाब में नेपाल ने खूब मुकाबला किया और इंग्लिश टीम के छक्के छुड़ा दिए। आखिरी गेंद पर नेपाल को 6 रन दरकार थे, ताहम 1 रन ही बन सका। आईसीसी रैंकिंग में इंग्लैंड तीसरे, नेपाल 16वें नंबर पर मौजूद। Started the wicket, let over with the wicket. और आईसीसी T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप, न्यूजीलैंड ने अफगानिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। अफगानिस्तान ने 6 विकेटों पर 182 रन स्कोर किए। किवीज ने हदफ 17.5 ओवर्स में 5 विकेटों पर हासिल कर लिया। प्लेयर ऑफ द मैच टिम सेफर्ट के 65 रन। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया कमल। खेल की खबरें लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल, और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अब ख्वाब नहीं, हकीकत बन चुकी है और पाकिस्तान इस हकीकत के लिए तैयार है, सीखने के लिए और अपनाने के लिए। और इसको हमने जामा पहनाने के लिए पाकिस्तान में पहली मर्तबा मिनिस्ट्री ऑफ IT एंड टेलीकॉम ला रहा है इंडस AI वीक 2026। 40 से ज्यादा एक्टिविटीज जहां ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के जरिए अपना करियर बनाने या अपनी महारत दुनिया के सामने लाने का बेहतरीन मौका है, जहां तलबा, रिसर्चर्स, बिजनेस स्टार्टअप्स, टेक इंडस्ट्री, तालीमी इदारे और हर नया टैलेंट AI को सिर्फ समझेगा नहीं बल्कि इसे अमल में लाएगा, जहां पाकिस्तान अपनी पहली मुकामी AI शनाख्त को भी मुतारिफ करवा रहा है। लैला, एक लोकल AI लैंग्वेज एवाटार, इस्लामाबाद में जिना कन्वेंशन सेंटर, पाकिस्तान स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और पूरे पाकिस्तान में 9 फरवरी 2026 को AI इंडस वीक का आगाज होने जा रहा है, जो जारी रहेगा 15 फरवरी तक। ये टेक्नोलॉजी का इवेंट नहीं, ये बाज़ाब्ता ऐलान है कि हम हैं AI नेशन पाकिस्तान। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। ब्रेक के बाद खबरनामे में खुशामदीद। बढ़ेंगे खबरों की तफसील की जानिब। पाकिस्तान की सफारती कामयाबियों का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में माशी सफारतकारी को बुरुएकार लाते हुए इक़्तिसादी मैदान में नई राहों की तलाश की जा रही है। दोस्त मुल्कों के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को वसअत देने के लिए इक़दामात के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद फैसल राव। वतन अजीज का मुफाद सबसे मुकद्दम,
इस पॉलिसी के तहत वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत की सफारती महाद और मुआशी मैदान में कामयाबियों का सिलसिला जारी है। सफारती तन्हाई से आलमी बिरादरी के अहम रुकन तक के मराहिल सख्त मेहनत, लगन और अज़म से मुमकिन हुए। फरवरी के पहले हफ्ते में काज़ाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के सदूर के पाकिस्तान के दौरे इलाकाई रवाबित और मुआशी ताउन के हवाले से इंतहाई अहम थे। 3 और 4 फरवरी के दौरे में काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्त तोकियोव और वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ के दरमियान मुज़ाकरात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात का तफसीली जायजा लिया गया। दोनों मुल्कों की क़यादत ने बाहमी तिजारती हुजम को $1 अरब तक पहुँचाने का इरादा किया। पाकिस्तान और काज़ाकिस्तान के दरमियान तज़वीराती शराकतदारी के क़याम के लिए मुश्तरका इलामिये पर दस्तखत किए। दोनों मुल्कों ने मुख्तलिफ शोबों में ताउन के 36 मुआहदों और मुफाहमत की याददाश्तों का तबादला किया। सदर कासिम जोमार्त तोकियोव ने पाकिस्तान को अहम शराकतदार करार देते हुए कहा कि वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की बसीरत अफरोज क़यादत में बिरादर मुल्क की तरक्की पर फख्र है। इस दौरे में होने वाले मुश्तरका बिजनेस कौंसिल के इजलास में दोनों मुल्कों से 300 से ज्यादा कंपनियों ने शिरकत की। तिजारत, सरमायाकारी और मुआशी ताउन के लिए नए इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। काज़ाकिस्तान के सदर कासिम जोमार्त तोकियोव को ऐवान सदर में होने वाली खसूसी तकरीब में आला तरीन एजाज निशान पाकिस्तान भी दिया गया। काज़ाकिस्तान के सरकारी मीडिया पर दोनों मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को 2 तरफा ताल्लुकात में नया बाब करार देते हुए खसूसी डॉक्यूमेंट्री भी नशर की गई। उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्जियोव का 5 और 6 फरवरी को दौरा पाकिस्तान दोनों मुल्कों के करीबी ताल्लुकात में नए बाब का इजाफा है। दोनों मुल्कों की क़यादत ने मुआशी और इक्तिसादी शोबे में ताउन को वसअत देते हुए 2 तरफा तिजारत को $2 अरब तक ले जाने पर इत्तफाक किया है। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर शौकत मिर्जियोव ने तिजारती हजम और इक्तिसादी ताउन में इजाफे के प्रोटोकॉल पर दस्तखत किए। उन्होंने 2 तरफा ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर ले जाने के अज़म का इरादा करते हुए 5 साला वर्किंग एक्शन प्लान पर इत्तफाक किया। पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान ताउन के 29 मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों का तबादला हुआ। उज़्बेक सदर शौकत मिर्जियोव ने कहा कि पाकिस्तान हमारा करीबी दोस्त और काबिल एतमाद शराकतदार है। तामीरी बातचीत के नतीजे में तिजारती प्रोटोकॉल पर दस्तखत बहुत अहम है। इस्लामाबाद में होने वाला पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान बिजनेस फोरम मुआशी ताउन में इजाफे के हवाले से बहुत अहम रहा। दोनों मुल्कों के निजी शोबे के दरमियान $3 अरब 40 करोड़ के समझौते हुए। उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्जियोव को आला तरीन एजाज निशान पाकिस्तान भी दिया गया। ऐवान सदर में होने वाली खसूसी तकरीब में सदर आसिफ अली जरदारी ने उन्हें ये एजाज दिया। मोहम्मद फैसल राव, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी ने तरलाई में होने वाले दहशतगर्दी के वाक़ये पर पाकिस्तान के साथ यकजहती के इजहार पर आलमी रहनुमाओं का शुक्रिया अदा करते हुए दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका अज़्म पर जोर दिया है। सोशल प्लेटफॉर्म एक्स पर बयान में सदर ममलिकत ने कहा कि पाकिस्तान आलमी रहनुमाओं, हुकूमतों और बैनुल-अक़वामी तंजीमों की जानिब से इजहार हमदर्दी और यकजहती के जज्बात पर ममनून है। उन्होंने कहा कि ये पैगामात इस अमर की तौसीक़ करते हैं कि दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद नज़रियात के खिलाफ जिद्दोजहद मुश्तरका है। हमारा मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है कि कोई एक मुल्क तनहा दहशतगर्दी का मुकाबला नहीं कर सकता। पाकिस्तान में होने वाले वाक़यात से ये साबित होता है कि जब दहशतगर्द गिरोहों को बैरूनी मदद और सहूलतकारी हासिल हो तो इसके नताइज मासूम शहरियों को भुगतना पड़ते हैं। सदर ममलकत ने कहा कि बाज़ हमसाया ममालिक बदकिस्मती से दहशतगर्द अनासर को अपनी सरजमीन से पाकिस्तान मुखालिफ कार्रवाइयों की इजाज़त देकर इस जुर्म में शरीक हैं। उनकी जानिब से माली मुआवनत के साथ दहशतगर्दों को तकनीकी और अस्करी वसाइल भी फराहम किए जाते हैं। सदर ममलकत ने अफगानिस्तान की सूरत हाल पर सख्त तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि तालिबान रजीम ने ऐसे हालात पैदा कर दिए हैं जो 9/11 की तरह या उससे भी बदतर हैं। उस वक्त भी दहशतगर्द तंजीमें आलमी अमन के लिए खतरा बनी हुई थी और इसका अंजाम 11 सितंबर के सानहे की सूरत में सामने आया था। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान का मशरक़ी हमसाया तालिबान रजीम की मुआवनत करके पाकिस्तान के साथ इलाकाई और आलमी अमन को भी खतरे में डाल रहा है। सदर ममलकत ने मुश्किल की इस घड़ी में इजहार हमदर्दी और ताउन पर आलमी बिरादरी का शुक्रिया अदा किया और कहा कि अमन, इस्तेहकाम और दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए अपने शराकतदारों के साथ मिलकर काविशें जारी रखने के लिए पुरअज़्म हैं।
नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और तुर्क वज़ीर ख़ारिजा हाकान फ़िदान के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। गुफ्तगू के दौरान तुर्क वज़ीर ख़ारिजा ने सदर रजब तैयब एर्दोगान और बिरादर तुर्क अवाम की जानिब से इस्लामाबाद में होने वाले बम धमाके में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर दिली ताज़ियत का इजहार किया। नायब वज़ीर आज़म ने तुर्क क़यादत की जानिब से इज़हार यकजहती पर शुक्रिया अदा किया और दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के गैर मुतसलसल अज़्म और अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के अहद का अदा किया। टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और अहम बैनुल और इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी लंडी कोतल में शहीद कैप्टन अब्बास खान की रहाइश गाह गए और शहीद के वालिद और दीगर अहल खाना से ताज़ियत और फातिहा खानी की। इस मौके पर IG फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा नॉर्थ भी वज़ीर दाखिला के हमरा थे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शहीद कैप्टन अब्बास खान को ज़बरदस्त अल्फाज में खिराज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि आप जैसे पुरअज़्म वालिद का हौसला ही कौम का जज्बा बढ़ाता है। आपके बुलंद अज़्म को पूरी कौम सलाम पेश करती है। शहीद कैप्टन अब्बास खान के वालिद ने कहा कि मुझे बहादुर बेटे की शहादत पर फ़ख्र है। वतन के लिए मेरा हर बेटा हाजिर है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने क़बायली अमायदीन व मिशरान से भी मुलाकात की। क़बायली अमायदीन व मिशरान ने मुसल्लह अफवाज का हर कीमत पर साथ देने का ऐलान किया। क़बायली अमायदीन ने कहा कि शहीद कैप्टन अब्बास खान के नक्शे कदम पर चलेंगे, दिफाए वतन के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं। उन्होंने इस अज़्म का इयादा किया कि वतन की सालमियत पर आँच नहीं आने देंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ सऊदी हुकूमत की बाज़ाब्ता दावत पर वर्ल्ड डिफेंस शो में शिरकत के लिए रियाद पहुँच गए हैं। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने सऊदी अरब के वज़ीर दिफा शहज़ादा खालिद बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ से मुलाकात की। इस मौके पर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने वर्ल्ड डिफेंस शो के कामयाब और शानदार इनेकाद पर सऊदी क़यादत और वज़ीर दिफा को मुबारकबाद पेश की और इस आलमी सतह के दिफाई इवेंट को खित्ते में दिफाई ताउन के फ़रोग़ के लिए एक अहम संग मील करार दिया। सऊदी अरब के दारुल रियाज में आलमी दिफाई नुमाइश का आगाज़ हो गया, जिसमें 80 मुल्कों की असलहा साज कंपनीज की जानिब से 900 स्टॉल्स लगाए गए हैं, जो शुरका की तवज्जो का मरकज़ है। पाकिस्तान की जानिब से ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सोल्यूशन, हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सटिला, पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, नेशनल रेडियो एंड टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी समेत दीगर कंपनीज की जानिब से स्टॉल्स लगाए गए हैं। नुमाइश में मार्का कॉर्पोरेशन बुनियानुम मरसूस में पाकिस्तान की दिफाई लाइन को मजबूत बनाने वाले मिसाइल फतह 2 के अलावा दीगर मिसाइलों को भी नुमाइश के लिए पेश किया गया है। पाकिस्तानी ड्रोन टेक्नोलॉजी समेत दीगर दिफाई साजो सामान भी इस नुमाइश का हिस्सा है। पाकिस्तान की ये सबसे बड़ी पार्टिसिपेशन है। जो आप बूथ देख रहे हैं यहाँ पे फिजिकली अगर आप लोगों को दिखा सकें तो हर पाकिस्तानी जो है वो प्राउड फील करेगा कि कितनी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हमने इस वक्त दिखाई हैं। यहाँ पे हमारे फतह सीरीज़ के मिसाइल डिस्प्ले पे हैं, हमारी सारी ड्रोन टेक्नोलॉजीज़, एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजीज़, नेवल सिस्टम्स, एयर लॉन्च सिस्टम्स, सारे सिस्टम्स यहाँ डिस्प्ले पे हैं। तो माशाल्लाह पाकिस्तान एक बहुत बड़े तरीके से यहाँ पार्टिसिपेट कर रहा है। पहले जितने भी एग्जीबिशंस हैं सबसे ज़्यादा इस वक्त हमारा जो है स्केल है पार्टिसिपेशन का। Through this platform of WDS, it's a strengthening of Pak-Saudi collaboration and showcasing of our indigenous products, highlighting Pakistan capabilities in these advanced fields and exploring new avenues for joint development and cooperation for the world. वफाकी वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब और वर्ल्ड बैंक ग्रुप की मैनेजिंग डायरेक्टर इना बुचिर्दे के दरमियान मुलाकात में पार्टनरशिप फ्रेमवर्क और तरक्की की तरजीहात से मुतालिक उमूर का जायजा लिया गया। मुलाकात सऊदी अरब में होने वाली सालाना उलूला कॉन्फ्रेंस के मौके पर हुई। दोनों फरीकों ने पार्टनरशिप फ्रेमवर्क पर पेशरफ्त और दो तरफा तरक्याती ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक किया। बातचीत में तवानाई, तालीम, सेहत, मौसमियाती तब्दीली, कर्ज़ों, मालियाती इस्लाहात और इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की समेत तरजीही शोबों में ताउन के फ़रोग़ का अदा किया गया। मैनेजिंग डायरेक्टर इना बुचिर्दे ने वर्ल्ड बैंक ग्रुप के पाकिस्तान के लिए 10 साला तरक्याती प्रोग्राम के मजबूत अज़्म का अदा किया। वज़ीर ख़जाना ने आलमी बैंक ग्रुप के साथ करीबी ताउन के अज़्म का अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान ग्रुप के मनसूबों की तकमील के लिए भरपूर ताउन जारी रखेगा। पंजाब हुकूमत ने अवामी जोशो खरोश और नज़्म ज़ब्त को देखते हुए बसंत के औकात में कल सुबह 5 बजे तक तौसी कर दी है। बसंत के तीसरे रोज़ की तफसील बता रही हैं वरदा सलीम। बसंत के तीसरे रोज आम शहरियों के साथ साथ शोबिस के सितारों और गैर मुल्की सफारतकारों ने भी पतंगबाजी में हिस्सा लिया और बसंत के त्यौहार का लुत्फ उठाया। पाकिस्तान में तैनात कायम मुकाम अमरीकी सफीर नेटली बीकर ने लाहौर के कदीम दहली दरवाजे का दौरा किया, जहाँ सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब और सूबाई वजीर इत्तलात आज़मा बुखारी ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर अमरीकी सफीर की लाहौर के रवायती खानों से तवाज़ो की गई। उन्होंने बसंत के कामयाब इनेकाद पर पंजाब हुकूमत की कोशिशों को सराहा। इस मौके पर शोबिस के सितारों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। फनकारों समेत जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने बसंत के त्यौहार की बहाली पर वज़ीर आला मरियम नवाज का शुक्रिया अदा किया। मरियम नवाज साहब से एक इल्तमास है कि ये बाकी शहरों में भी करें
کیونکہ میں فیصل آباد سے آیا ہوں یہاں پہ بسنت منانے کے لیے. Too amazing. I was so surprised کہ اتنا رش، اتنا اچھا سب کچھ بہت ارینج ہوا ہوتا ہے، اسپیشلی ڈیکوریشنز وغیرہ. بسنت کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت لاہور میں ویڈیو لنک اجلاس ہوا. وزیر اعلیٰ نے بسنت کے انتظامات اور سیکیورٹی کو سراہتے ہوئے کہا کہ محفوظ اور خوشیوں سے بھرپور بسنت کا انعقاد باعث اطمینان ہے. انہوں نے کہا کہ شہر میں کسی بھی جگہ سے بسنت SOPs کی خلاف ورزی کی اطلاعات نہیں ملی، جس پر اہل لاہور تعریف کے مستحق ہیں. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ انہیں خوشی ہے کہ لاہور کے شہری ان کے اعتماد پر پورا اترے. اجلاس کے دوران بریفنگ دیتے ہوئے سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے وزیر اعلیٰ کو بتایا کہ بسنت کے تینوں دن شہریوں کو پبلک ٹرانسپورٹ کی سہولت مفت فراہم کی گئی. اورنج لائن، میٹرو بس اور دوسرے ذرائع سے 14 لاکھ سے زائد شہریوں نے مفت سفر کیا. بہت اچھا لگا یہاں پر آ کے. مریم نواز کا بہت بہت شکریہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ بسنت کے اختتام تک تمام SOPs پر مکمل عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے اقدامات کا سلسلہ جاری رکھا جائے. بسنت سب کے لیے خوشگوار اور یادگار بن گیا. شہریوں نے SOPs کے ساتھ بسنت کو خوب منایا. وردہ سلیم، پاکستان ٹیلیویژن نیوز، لاہور. اور اب جانیں گے محمد سفیان سے، لاہور میں بسنت 5 گھنٹے وقت بڑھا دیا ہے. لاہوریوں کا جوش و خروش تیسرے روز کیسا ہے؟ آسمان پر پتنگیں کتنی ہیں؟ سفیان آگاہ کیجیے گا. 3 روزہ بسنت کا آخری روز بھی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے. لاہوری جو ہیں زندہ دلانے لاہور نے ثابت کیا ہے کہ بسنت کا وہ کس قدر بے چینی سے انتظار کر رہے تھے. 2 دہائیوں سے زیادہ انہوں نے اس طویل انتظار کے بعد بسنت کو منایا ہے. اور لاہور کی چھتیں بھی فیملیز، بچوں، بوڑھوں سے بھری رہی تینوں دن. اور ہم نے دیکھا کہ پہلے روز ہوا میں کمی کی وجہ سے پتنگ بازی اتنی نہیں ہو سکی، لیکن جوش و جذبہ برقرار رہا. لیکن اس کے بعد جیسے ہی ہوا تیز چلی 2 دنوں سے، تو لوگوں نے بے تحاشا پتنگ بازی کی. اور یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے، جو کہ میرا خیال ہے کہ ہر سال ہونا چاہیے. ہم تو ان جو لمحات کو بھول چکے تھے اور CM نے ہماری یادوں کو تازہ کر دیا ہے. اور یہ اس یاد کو میموری بنانے کے لیے ہم پاکستان آئے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ یہاں پر بہت خوبصورت سما رہا، اندرون شہر کا بھی، پورے شہر کا بھی. اور جو شہر کا آسمان ہے وہ رنگ برنگی پتنگوں سے سجا رہا. اور ابھی بھی جو ہے وہ پتنگ بازی جاری ہے، فیسٹیوٹی جاری ہے. مختلف جگہوں پر کھابوں کا انتظام کیا گیا ہے، باربیکیو کا انتظام کیا گیا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ SOPs پر بھی جو ہے وہ عمل درآمد کیا جا رہا ہے. محفوظ بسنت منائی جا رہی ہے. اور عوام کا یہ کہنا ہے، شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ حکومت پنجاب نے شاندار انتظامات کیے ہیں، ڈور کے حوالے سے اور پتنگوں کے حوالے سے، اور سیکیورٹی کے بھی جو انتظامات ہیں وہ شاندار دیکھنے میں آئے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ عوام نے بھی جو ہے وہ بھرپور ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے. وقت میں توسیع کر دی گئی ہے. صبح 5 بجے تک جو ہے وہ بسنت کی جو دورانیہ ہیں اس کو بڑھا دیا گیا ہے. اور 3 دنوں کے باوجود جو ہے وہ لاہوری تھکنے کا نام نہیں لے رہے. بہت شکریہ محمد سفیان، تفصیل سے آگاہ کر رہے تھے. اور ناظرین، وزیر اعظم کے مشیر سیاسی امور سینیٹر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ ملک دشمن عناصر دہشت گردی کے ذریعے پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. دیر پا امن کے قیام کے لیے سب کو مشترکہ کردار ادا کرنا ہوگا. لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس سے رانا ثناء اللہ اور دیگر وفاقی وزراء کے خطاب کی تفصیل بتائیں گے طاہر جعفری. لاہور میں جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کے موضوع پر آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سینیٹر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ بلوچستان میں امن اور ترقی اولین ترجیح ہے. ملک میں دہشت گردی کے واقعات کے پیچھے بھارت ملوث ہے. انہوں نے کہا کہ ریاست اور قوم کی بقا کے لیے دشمن کے ہاتھوں میں کھیلنے والے عناصر کا خاتمہ ضروری ہے. دہشت گردی کے واقعات میں بے قصور بے گناہ لوگوں کا قتل ہے، اور دہشت گردی کے ان واقعات کے پیچھے ہندوستان ہے جو اس وقت ریاست کر رہی ہے، جو ریاست نے مارکہ حق میں کیا، جو ریاست نے ہندوستان کے اگریشن کا وہ منہ توڑ جواب دیا جسے پوری دنیا نے تسلیم کیا. ان دہشت گردوں کو وہی جواب اور ایلیمینیٹ کیا جائے. آئیں بیٹھیں، میثاق کے استحکام پاکستان کے لیے جو ہے وہ بات کریں اور پاکستان کو مضبوط کریں. پاکستان مضبوط ہو جائے گا تو بلوچستان بھی مضبوط ہو جائے گا، پنجاب، سندھ اور KP کے بھی جو ہے وہ مضبوط ہو جائے گا. کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک نے کہا کہ پاکستان کو انتہائی کم کاربن اخراج کے باوجود موسمیاتی تبدیلیوں کے بدترین اثرات کا سامنا ہے. عالمی برادری موسمیاتی انصاف کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے پاکستان سمیت کم کاربن اخراج والے دیگر ممالک کی معاونت کرے. دنیا کے 10 ممالک جو ہیں
وہ 70 سے 75% دنیا کا کاربن ایمٹ کر رہے ہیں، صرف 10 ملک. وہ 10 ملک جو پیک مین کی طرح کلائمیٹ کو کھا رہے ہیں اور برباد کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں سیلاب آ رہے ہیں اور ہمارے بچے شہید ہو رہے ہیں، وہی ملک 85% دنیا کی گرین فائنینسنگ کھا رہے ہیں. کلائمیٹ کو آپ تباہ کریں، اس کا نتیجہ ہم بھگتیں، اور جب ہم آپ سے کہیں کہ ہم کیا کریں تو آپ کہتے ہیں کہ قرضہ اور لے لو. قرضہ کیا لے لیں؟ 16 ٹریلین میں سے 10 ٹریلین قرضے میں چلا جائے یا 12 چلا جائے، وہ کیا حد ہے جس کے بعد ہم کہیں گے کہ نہیں بھائی قرضہ اس کا سلوشن نہیں. کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر مملکت خزانہ بلال اظہر کیانی نے کہا کہ دہشت گرد تنظیمیں صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے لیے خطرہ ہیں. انہوں نے کہا کہ عوام کی حفاظت کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنا ریاست کا حق ہے اور پاکستان اب اس سلسلے میں سخت اقدامات کر رہا ہے. When there are 20 terrorist organizations operating out of Afghanistan, I think it's not just a problem for Pakistan, it's a problem for the region and for the world. We have a serious problem, and we cannot afford to let our country bleed continuously again and again. When you have a situation like this, any country will have no option but to take whatever measures are necessary to bring peace to its land. کانفرنس سے دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا اور ملک کو درپیش اہم چیلنجز اور ان کے حل کے لیے تجاویز پیش کی. طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد. ساتھ رہیے گا. آرٹیفیشل انٹیلیجنس اب خواب نہیں حقیقت بن چکی ہے اور پاکستان اس حقیقت کے لیے تیار ہے، سیکھنے کے لیے اور اپنانے کے لیے، اور اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پاکستان میں پہلی مرتبہ منسٹری آف آئی ٹی اینڈ ٹیلی کام لا رہا ہے انڈس اے آئی ویک 2026. 40 سے زائد ایکٹیویٹیز جہاں آن لائن رجسٹریشن کے ذریعے اپنا کریئر بنانے یا اپنی مہارت دنیا کے سامنے لانے کا بہترین موقع ہے، جہاں طلباء، ریسرچرز، بزنس سٹارٹ اپس، ٹیک انڈسٹری، تعلیمی ادارے اور ہر نیا ٹیلنٹ اے آئی کو صرف سمجھے گا نہیں بلکہ اسے عمل میں لائے گا، جہاں پاکستان اپنی پہلی مقامی اے آئی شناخت کو بھی متعارف کروا رہا ہے. لیلا، ایک لوکل اے آئی لینگویج ایواتار، اسلام آباد میں جناح کنونشن سینٹر، پاکستان سپورٹس کمپلیکس اور پورے پاکستان میں 9 فروری 2026 کو اے آئی انڈس ویک کا آغاز ہونے جا رہا ہے، جو جاری رہے گا 15 فروری تک. یہ ٹیکنالوجی کا ایونٹ نہیں، یہ باضابطہ اعلان ہے کہ ہم ہیں اے آئی نیشن پاکستان. درست ہر وقت بر وقت. وفاقی وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے پی ٹی آئی کی پہیہ جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کو مسترد کر کے امن اور ترقی کے حق میں فیصلہ دیا ہے. پشاور میں عوامی اجتماع سے خطاب کی تفصیل بتائیں گے اختر خان. پشاور میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر انجینئر امیر مقام نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے آج پہیہ جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال کو یکسر مسترد کر دیا ہے اور صوبے میں امن، ترقی اور خوشحالی کا واضح پیغام دیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ گزشتہ 13 سالوں میں پی ٹی آئی کی حکمرانی نے صوبے کو اندھیرے میں رکھا، بدامنی اور بے روزگاری میں اضافہ ہوا، تاہم آج دکانیں کھلی ہیں، پہیہ چل رہا ہے. آج لوگوں میں بیداری آئی ہے، اویئرنیس آئی ہے اور یہ لوگ سمجھتے کہ جو 13 سال ہمیں دھوکے میں رکھا، اب ان لوگوں نے فیصلہ کر دیا کہ مزید ساتھ نہیں دیں گے، اور یہ آج سے ثابت ہو گیا کہ لوگ وہی بیانیہ مسترد کر دیا. انجینئر امیر مقام نے کہا کہ نوجوان اب جھوٹے وعدوں پر یقین نہیں کرتے اور خیبر پختونخوا کے عوام پنجاب کے ساتھ ترقی میں مقابلہ کرنا چاہتے ہیں. وفاقی حکومت تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر اور روزگار کے مواقع فراہم کرے گی. ان کا کہنا تھا کہ دھرنوں اور احتجاجوں سے ملک کی خدمت نہیں ہوتی، دہشت گردی کے خلاف سب کو مل کر کھڑا ہونا ہوگا. ان لوگوں سے جھوٹ نہ بولے، آپ مقابلہ کریں. ہم پختون تو واقعی مقابلے کے عادی ہیں، تو مقابلہ کرتے تو بس اس فیلڈ میں کرے، ڈیولپمنٹ میں کرے، وہی ترقی میں کرے. پنجاب کے ساتھ ہماری بہن مریم نواز کے ساتھ کہ اگر وہی پنجاب میں جوانوں کو اور دوسرے فیلڈ کے لوگوں کو جو کچھ مل رہا ہے آپ اس سے بڑھا دے
आप उसे डबल कर दें इन मराहत को। उन्होंने गैस, बिजली और नादरा के नए दफातर समेत मुख्तलिफ अवामी सहूलियात के मनसूबों का भी ऐलान किया और यकीन दिलाया कि खैबर पुख्तनख्वा को पंजाब की तर्ज पर तरक्की दी जाएगी। अकदर खान, PTV न्यूज़, पेशावर। सरबराह बाग बहरिया एडमिरल नवीर अशरफ ने मलेशिया का सरकारी दौरा किया। ISPR के मुताबिक एडमिरल नवीर अशरफ ने रॉयल मलेशियन नेवी की क़यादत से मुलाकात की। इस मौके पर बहरी सिक्योरिटी, ऑपरेशनल ताउन और सलाहियत साजी पर तबादला ख्याल किया गया। एडमिरल नवीद अशरफ ने पाकिस्तान नेवी के इलाकाई इस्तेहकाम में खिदमत को उजागर किया। पाक बहरिया की रीजनल मैरीटाइम सिक्योरिटी पेट्रोल्स और कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेज में शिरकत पर आगाह किया। नेवल चीफ ने मलेशिया के नेशनल हाइड्रोग्राफिक सेंटर का दौरा भी किया, जहां तरबियत और डेटा के तबादले पर जोर दिया गया। इस मौके पर दोनों मुल्कों की बहरिया के दरमियान मुस्तकबिल पर मबनी ताउन पर इत्तफाक किया गया। अमरीकी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट ने BLA की दहशतगर्द हिकमत अमली और सरहद पार रवाबित को बेनकाब कर दिया। दी नेशनल इंटरेस्ट ने अपनी शाया करदा रिपोर्ट में इंकशाफ किया है कि BLA दहशतगर्दी की बदलती नौइयत के खतरनाक मरहले की अक्कासी करती है, जिसे अमरीका नजरअंदाज नहीं कर सकता। महदूद और मुंतशिर हमलों को डिजिटल प्रोपेगेंडा के जरिए बड़ी कामयाबी बनाकर पेश किया जाता है। दहशतगर्दी अब रिवायती शोरश नहीं बल्कि कम लागत और ज़्यादा खौफ फैलाने का मॉडल बन चुकी है। द नेशनल इंटरेस्ट की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि BLA के पास इलाका कंट्रोल करने की सलाहियत नहीं, मगर मुंतशिर ग्रुप्स का नेटवर्क दहशतगर्दी जारी रखे हुए है। ईरान को नस्ली बुनियादों पर तकसीम करने की आवाज़ें बलोच दहशतगर्द मनसूबा साजों का अहम हथियार बन चुकी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक BLA की सरगर्मियाँ पाकिस्तान से आगे बढ़कर पूरे खत्ते के लिए खतरा बनती जा रही हैं। ईरान में अदम इस्तेहकाम BLA जैसे दहशतगर्द नेटवर्क्स की ताकत बढ़ा सकता है। हुकूमती रेट से बाहर इलाके और सरहद पार दहशतगर्द नेटवर्क्स वसी एशिया के इक्तिसादी रास्तों, अमरीका, पाकिस्तान और खत्ते के मफादात के लिए खतरा हैं। द नेशनल इंटरेस्ट की रिपोर्ट में बताया गया है कि महफूज पनागाहें दहशतगर्दों की अमरीका और इसके शराकतदारों पर हमले की सलाहियत दे सकती हैं। बलूचिस्तान में तशद्दुद को सिर्फ माशी महरूमी से जोड़ना हक़ाइक़ को मस्ख़ करने के मुतरादिफ है। माशी महरूमियाँ दहशतगर्दी का जवाज़ नहीं बन सकती। BLA एक दहशतगर्द तंजीम है। BLA की सरगर्मियों के बायस पाकिस्तान, अमरीका, बरतानिया और चीन इसे दहशतगर्द गिरोह करार दे चुके हैं। उधर बैरून मुल्क मुकीम भारतीय निजात अफराद से मुतल्लिक सनसनीखेज इंकशाफात सामने आए हैं, जहाँ मुख्तलिफ ममालिक में गिरफ्तारियाँ, तहकीकात और मुल्क बदरी के वाक़यात में तशवीशनाक इजाफा रिपोर्ट किया जा रहा है। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक अमरीकी इमिग्रेशन डेटाबेस में आला तरजीही मुजरिमाना केसेस की फहरिस्त में 89 भारतीय निजात अफराद शामिल पाए गए हैं। अमरीकी होमलैंड सिक्योरिटी ने अपनी वेबसाइट पर उन अफराद के नाम और जराइम की तफसीलात भी जारी कर दी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय निजात अफराद पर जिनसी जराइम, नशियात स्मगलिंग, फ्रॉड, अगवा, मनी लॉन्ड्रिंग और तशद्दुद जैसे संगीन इल्ज़ामात आयद हैं। दूसरी जानिब इंडियन एक्सप्रेस ने इंकशाफ किया है कि 2025 के दौरान अमरीका से 3800 गैर कानूनी भारतीय शहरियों को मुल्क बदर किया गया। तजिया निगारों का कहना है कि भारत में बढ़ती लाकानूनियत, समाजी अदम इस्तेहकाम और मुतनाज़ अदालती निज़ाम आलमी सतह पर भारतीय माशरे की साख को मुतासर कर रहे हैं, जबकि मोदी हुकूमत इंतहा पसंद बयानी के जरिए इक़्तिदार मजबूत करने में मसरूफ़ है। और भारतीय अपोजिशन जमात कांग्रेस ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी पर अमेरिका के सामने पसपाई इख्तियार करने का इल्ज़ाम आयद कर दिया है। कांग्रेस के मुताबिक एप्स्टीन फाइल्स से जुड़े मुबैना दबाव और अमेरिकी धमकियों के बायस भारत ने हालिया तिजारती मुआहदे में कौमी मौक़िफ़ से इन्हिराफ किया है। अपोजिशन का कहना है कि रूस से सस्ता तेल खरीदने पर अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से 25% इजाफी टैरिफ आयद किया गया, जिसके बाद मोदी हुकूमत ने रूसी तेल की खरीदारी में कमी की। कांग्रेस के मुताबिक ये फैसला सिर्फ वक्ती नहीं बल्कि भारतीय मईशत और खारजा पॉलिसी पर तवील मुद्दती मनफी असरात डालेगा। माहिरीन का कहना है कि अमरीकी दबाव के सामने भारत की खुद मुख्तारी और का बयानिया कमज़ोर पड़ चुका है और खारजा पॉलिसी हकीर पसंदी की बजाय नजरियाती नारों का असीर बनती जा रही है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मलिक मंसूर उस्मान अवान ने कहा है कि भारत की जानिब से सिंतास माहदे की खिलाफ वर्जी खित्ते के अमन के लिए संगीन खतरा है। सरगोदा में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि नौजवान हमारा असल असासा है, इनकी दुरुस्त समत में रहनुमाई पाकिस्तान को अक़वाम आलम में मुमताज़ मकाम दिला सकती है। उन्होंने IT और फ़नी तालीम को पाकिस्तान की तरक्की के दो अहम सुतून करार देते हुए कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और टेक्निकल कोर्सेज के जरिए हमारे नौजवान आलमी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। कुछ बात करेंगे मकबूजा वादी कश्मीर की, जहां पोस्टर्स चस्पा किए गए हैं। इनमें 11 फरवरी को मुमताज़ कश्मीरी रहनुमा मोहम्मद मकबूल भट्ट की बरसी के मौके पर लोगों से मुकम्मल हड़ताल की अपील की गई है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारत ने मोहम्मद मकबूल भट्ट को 11 फरवरी 1984 जबकि मोहम्मद अफजल गुरु को 9 फरवरी 2013 को तिहाड़ जेल में फांसी दी और बाद में दोनों की मैयतें जेल के अहाते में ही दफन कर दी गईं। शहीद रहनुमाओं की तस्वीर वाले पोस्टर्स में कश्मीरी शहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया गया है, जिन्होंने हक़ खुदरादियत की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। पोस्टर्स में इंसानी हकूक़ की बैनुल-अक़वामी तंजीमों से अपील की गई है कि वो कश्मीरी सियासी क़ैदियों की हालत इज़हार का नोटिस लें। हरियाणा की जेल में नज़रबंद डॉक्टर कासिम फक्तो ने नज़रबंदी के 33 साल मुकम्मल कर लिए। कैद के दौरान PhD करने और रिहाई के लिए मुतल्लिका बोर्ड की को कई बार सिफारिशात के बावजूद भारतीय हुकूमत ने इनकी बिगड़ती सेहत और रिहाइयों की तकालीफ को नज़रअंदाज करके उन्हें काले कवानीन के तहत मुसलसल नज़रबंद कर रखा है। भारतीय हुकूमत ने कंट्रोल लाइन के करीब शहरी इलाकों में मुलविस बदनाम ज़बाना विलेज डिफेंस गार्ड्स को मज़ीद इख्तियारात दे दिए हैं।
VDJs کو ہدایت دی گئی ہیں کہ وہ کسی بھی ناخوشگوار سرگرمی کی اطلاع فوری طور پر بھارتی فورسز کو دیں۔ کچھ مزید خبریں اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس اب خواب نہیں حقیقت بن چکی ہے، اور پاکستان اس حقیقت کے لیے تیار ہے، سیکھنے کے لیے اور اپنانے کے لیے، اور اس کو امن جامہ پہنانے کے لیے پاکستان میں پہلی مرتبہ منسٹری آف IT اینڈ ٹیلی کام لا رہا ہے اندس AI ویک 2026۔ 40 سے زائد ایکٹیویٹیز جہاں آن لائن رجسٹریشن کے ذریعے اپنا کریئر بنانے یا اپنی مہارت دنیا کے سامنے لانے کا بہترین موقع ہے، جہاں طلبہ، ریسرچرز، بزنس سٹارٹ اپس، ٹیک انڈسٹری، تعلیمی ادارے اور ہر نیا ٹیلنٹ AI کو صرف سمجھے گا نہیں بلکہ اسے عمل میں لائے گا، جہاں پاکستان اپنی پہلی مقامی AI شناخت کو بھی متعارف کروا رہا ہے۔ لیلا، ایک لوکل AI لینگویج ایواتار، اسلام آباد میں جنا کنونشن سینٹر، پاکستان سپورٹس کمپلیکس، اور پورے پاکستان میں 9 فروری 2026 کو AI اندس ویک کا آغاز ہونے جا رہا ہے، جو جاری رہے گا 15 فروری تک۔ یہ ٹیکنالوجی کا ایونٹ نہیں، یہ باضابطہ اعلان ہے کہ ہم ہیں AI نیشن پاکستان۔ درست ہر وقت بر وقت۔ ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہنے کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر بارش اور برف باری متوقع ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی پہاڑی علاقوں میں موسم شدید سرد رہا، تاہم بالائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کے علاوہ چند مقامات پر بارش ہوئی۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہم -12، استور -8، کالام اور سکردو میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی سے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ملاقات کی۔ ملاقات میں خطے میں بڑھتی کشیدگی کو کم کرنے کے لیے جاری کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قطر کے وزیر اعظم نے مسقط میں امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے والے مذاکرات کا خیر مقدم کیا۔ انہوں نے سفارتی ذرائع سے اختلافات پر قابو پانے کے لیے دوست ممالک کے ساتھ ہم آہنگی جاری رکھنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ کچھ بات کریں گے جاپان اور تھائی لینڈ میں عام انتخابات کی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق جاپان کے ایوان زیریں کے 465 نشستوں کے لیے ووٹنگ ہو رہی ہے، جبکہ 176 ارکان کا انتخاب علاقائی متناسب نمائندگی کے ذریعے کیا جائے گا۔ یہ انتخابات وزیر اعظم ثناء تقائچی کی جانب سے قبل از انتخابات کرائے جا رہے ہیں۔ پولز کے مطابق توقع ہے کہ حکمران اتحاد ایک فیصلہ کن جیت حاصل کر لے گا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ ہمیں باہمی رواداری اور مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دے کر ملک کو مضبوط کرنا ہے۔ وفاقی وزیر کے نارووال میں پنجاب دھی رانی پروگرام کے تحت 100 جوڑوں کی شادیوں کی تقریب سے خطاب کی تفصیل جانیں گے رانا افتخار احمد سے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق نارووال میں نارووال اور سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے 100 جوڑوں کی شادیوں کی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مسیحی جوڑے بھی شامل تھے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ پنجاب دھی رانی پروگرام اس تصور کی عملی تصویر ہے کہ ریاست ماں جیسی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ دھی رانی پروگرام بیٹیوں کو ان کا مقام دلوانے کی کاوش ہے۔ آج کی تقریب قائد اعظم کے اس پاکستان کی نمائندہ ہے کہ اس ملک کے اندر ہر پاکستانی برابر ہوگا۔ جس رشتے کے اندر آپ بندھ رہے ہیں، اس رشتے کی کامیابی آپس کے اعتماد اور عزت کے اوپر ہوتی ہے۔
एहसन इकबाल ने कहा कि तरक्की में बड़ी रुकावट आबादी का तेजी से बढ़ना है। उन्होंने कहा कि मार्का हक की तरह मार्का तरक्की में भी कामयाबी हासिल करना होगी। आज हमें अपने मुआशरे में हम आहंगी की ज़रूरत है ताकि हम एक ताकत बनकर इस मुल्क को एक अजीम कौम बना सकें। हम एक जिस्म की तरह पूरा मुल्क मेहनत करे ताकि पाकिस्तान जिस तरह मार्का हक में जीता है उसी तरह मार्का तरक्की में भी कामयाब हो सके। सूबाई वज़ीर बराए सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट ने कहा कि दीरानी प्रोग्राम के जरिए पंजाब की हजारों बेटियों के घर आबाद हो रहे हैं। इज्तिमाई शादियों की तकरीब में वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की जानिब से नए जोड़ों को 2-2 लाख रुपए इस्लामी भी पेश की गई। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि आलमी सतह पर अमन मुकालमे और बाहमी एतमाद के फ़रोग़ में पार्लिमान का किरदार नहायत अहम और नागुज़ीर है। वो दुबई में जमहूरिया मालदोवा के एजाज़ी कौंसल बराए पाकिस्तान सैयद काशिफ अली की तकर्री के मौके पर तकरीब से खिताब कर रहे थे। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने पार्लिमानी सफारतकारी के मैदान में पाकिस्तान के बढ़ते हुए किरदार को उजागर करते हुए कहा कि पार्लिमान आलमी मुकालमे, एतमाद साज़ी और तवील मुद्दती बैनुल-अक़वामी ताउन के फ़रोग़ में मौसर प्लेटफार्म फराहम करती है। वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और टेलीकम्युनिकेशन के ज़ेर एहतमाम इंडस AI वीक 2026 का इनेकाद कल 9 से 15 फरवरी तक किया जाएगा। रिपोर्ट कर रही हैं सदफ अफजल। वीक का आगाज 9 फरवरी को जिन्नाह कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में इंडस AI समिट से होगा, जिसके बाद 9 और 10 फरवरी को इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में इनोवेशन लर्निंग एंड इंगेजमेंट अरीना का इनेकाद किया जाएगा। 9 से 15 फरवरी तक मुल्क भर में मुख्तलिफ सरगर्मियों का आगाज होगा। इवेंट में मुल्की टेक्नोलॉजी सेक्टर की भरपूर नुमाइंदगी होगी। इंडस AI वीक एक जामे और हफ्ते भर पर मुश्तमिल कौमी प्लेटफॉर्म है जो मसनूई ज़हानत की तालीम, तहकीक और शमूलियत के मौके फराहम करेगा। PTV न्यूज़ की साबिक डायरेक्टर और वफाकी दारुल हुकूमत की पहली खातून सहाफ़ी शाज़िया सिकंदर को हुकूमत श्रीलंका की जानिब से लीडरशिप एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया। रिपोर्ट करेंगी सदफ अफजल। PTV न्यूज़ की साबिक डायरेक्टर शाज़िया सिकंदर उन 101 मुमताज़ पाकिस्तानी ख़वातीन में शामिल हैं जिन्होंने हुकूमत श्रीलंका की जानिब से लीडरशिप एक्सीलेंस अवार्ड अपने नाम किया। उनके नाम और करियर को 101 इनक्रेडिबल विमेन ऑफ पाकिस्तान के उन्वान से शाया होने वाली किताब में शामिल किया गया। किताब मुरतब करने का आगाज मारूफ बिजनेस वुमन ज़िशान ज़िया राजा ने किया। और जो भी कुछ हो, टेलीविजन की बदौलत हो, PTV की बदौलत हो, वही पहचान है और उसी से नाम बना है। एक तंजीम है 101, तो उन्होंने ये ख़वातीन पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ शोबों में काम कर रही हैं उनका डेटा इकट्ठा उन्होंने करना शुरू किया। और एक हवाला ये भी था कि मैं पाकिस्तान टेलीविज़न की पहली फ़ीमेल हेड रही हूँ, न्यूज़ डायरेक्टर रही हूँ। उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया कि आपने क्या काम कर रही हैं, क्या नहीं कर रही हैं, तो हम एक किताब तरतीब दे रहे हैं। तो उसमें ये इनक्रेडिबल 101 पाकिस्तान की जो ख़वातीन हैं जिनकी किसी न किसी फील्ड में कोई कॉन्ट्रीब्यूशन है। इनक्रेडिबल विमेन ऑफ पाकिस्तान का काबिल फ़ख्र एजाज़ अपने नाम करने पर शाज़िया सिकंदर को ऐवान सदर में होने वाली तकरीब में भरपूर खराज तहसीन पेश किया गया। शाज़िया सिकंदर को श्रीलंका की जानिब से 6 रोज़ा सरकारी दौरे की दावत भी दी गई, जहाँ न सिर्फ उनकी पेशा वराना सलाहियतों को जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया बल्कि लीडरशिप एक्सीलेंस का सर्टिफिकेट भी दिया गया। इस दौरे में श्रीलंका के एजाजी कौंसल जनरल यासीन जोया की खुसूसी खिदमात शामिल हैं। शाज़िया सिकंदर की कामयाबियां न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बिलखसूस ख़वातीन के लिए बाइसे फ़ख्र हैं और वो आलमी सतह पर पाकिस्तान के मस्बत तशख़्ख़ुस को उजागर कर रही हैं। सदफ अफजल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। लाहौर के एक निजी स्कूल में सालाना तकरीब तकसीम इनामात हुई। तकरीब में तलबा तालिबात ने मुख्तलिफ रंगारंग प्रोग्राम्स पेश किए जिनमें खूबसूरत टैबलोज और हाज़रीन से खूब दाद समेटी। स्कूल इंतजामिया के मुताबिक इस तकरीब का मकसद बच्चों की तालीमी और तख्लीकी सलाहियतों को उजागर करना था। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा में असनाद और इनामात तकसीम किए गए। वालिदैन और मेहमानों ने बच्चों की परफॉर्मेंस को सराहा और स्कूल की काविशों की तारीफ की। नाज़रीन, खेल में आपको कहेंगे खुशामदीद। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का भारत से मैच न खेलने का मामला, भारी माली नुकसान देखकर ICC परेशान हो गया।
پاکستان کو منانے کی سر توڑ کوششیں کرنے لگا۔ T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کے بھارت کے 7 میچ کے بائیکاٹ کے معاملے پر بات چیت کے لیے ICC کے ڈپٹی چیئرمین عمران خواجہ پاکستان پہنچے۔ لاہور ایئرپورٹ پر ایڈوائزر ٹو چیئرمین PCB عامر میر نے عمران خواجہ کا استقبال کیا۔ عمران خواجہ سے قبل بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر امین الاسلام بھی لاہور پہنچے۔ ایئرپورٹ پر چیف ایگزیکٹو آفیسر PSL سلمان نصیر نے ان کا استقبال کیا۔ بنگلہ دیش نے بھارت میں سیکیورٹی خدشات کا اظہار کرتے ہوئے اپنے میچز سری لنکا منتقل کرنے کی درخواست کی تھی، جو ICC نے رد کر دی تھی اور بنگلہ دیش کی جگہ اسکاٹ لینڈ کو ایونٹ میں شامل کر لیا تھا۔ بنگلہ دیش سے اظہار یکجہتی اور ICC کے دورے معیار کے باعث پاکستان نے T20 ورلڈ کپ میں بھارت کے ساتھ میچ نہ کھیلنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان میچ نہ ہونے سے انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کو بھاری مالی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر امین الاسلام قذافی اسٹیڈیم پہنچے تو چیئرمین PCB محسن نقوی نے ان کا خیر مقدم کیا۔ دونوں کرکٹ بورڈز کے سربراہان کے درمیان ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں کرکٹ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر نے حمایت پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر PSL سلمان نصیر اور ایڈوائزر ٹو چیئرمین PCB عامر میر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ناظرین، ICC کے ڈپٹی چیئرمین عمران خواجہ بھی قذافی اسٹیڈیم پہنچے تو چیئرمین PCB محسن نقوی نے ان کا استقبال کیا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی اور ICC کے ڈپٹی چیئرمین کے درمیان ملاقات ہوئی۔ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے صدر امین الاسلام بھی اس موقع پر موجود تھے۔ اور ICC T20 ورلڈ کپ 2026 کا پہلا اپ سیٹ ہوتے ہوتے رہ گیا۔ انگلینڈ نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد نیپال کو 4 رن سے ہرا دیا۔ ممبئی میں کھیلے گئے میچ میں انگلینڈ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 184 رن سکور کیے۔ جیکب بیتھل نے 55 اور ہیری بروک نے 53 رنز بنائے۔ ول جیکس 39 رنز پر ناٹ آؤٹ بیٹر رہے۔ نیپال کے دیپندرا سنگھ اور نندن یادو نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں نیپال کی ٹیم 20 اوورز میں 6 وکٹوں کے نقصان پر 180 رنز بنا سکی۔ کوشل برتن نے 29 اور روہت نے 39 رنز بنائے۔ دیپندرا سنگھ نے 44 رنز کی اننگز کھیلی۔ لوکیش بام نے 20 گیندوں پر 39 رنز بنائے اور وہ ناٹ آؤٹ رہے۔ آخری گیند پر نیپال کو 6 رنز درکار تھے، تاہم وہ صرف 1 رن بنا سکا۔ انگلینڈ کی جانب سے لیام ڈاسن نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ انگلینڈ کی ٹیم ICC رینکنگ میں تیسرے اور نیپال 16ویں نمبر پر موجود ہے۔ And that might find the gap too. England breathe again. They were tested, immense pressure. Great credit to Nepal, who will look back at this as a missed opportunity. ICC T20 ورلڈ کپ میں نیوزی لینڈ نے افغانستان کو 5 وکٹوں سے مات دے دی۔ میچ PTV سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ چنائی میں کھیلے گئے میچ میں افغانستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 20 اوورز میں 6 وکٹوں پر 182 رن سکور کیے۔ گلبدین نائب 35 گیندوں پر 63 رنز کے ساتھ نمایاں بیٹر رہے۔ صدیق اللہ عطل نے 29 اور رحمان اللہ گرباز نے 27 رنز بنائے۔ نیوزی لینڈ کی جانب سے لوکی فرگیوسن نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ نیوزی لینڈ نے مطلوبہ ہدف 17.5 اوورز میں 5 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ ٹم سائفرٹ نے 65 رنز کی اننگز کھیلی۔ انہوں نے T20 انٹرنیشنلز میں 2000 رنز بھی مکمل کر لیے۔ گلین فلپس نے 42، مارک چیپمین نے 28 رنز بنائے۔ ڈیرل مچل 25 اور مچل سینٹنر 17 رنز کے ساتھ ناٹ آؤٹ بیٹر رہے۔ افغانستان کے مجیب الرحمان نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ٹم سائفرٹ پلیئر آف دی میچ قرار پائے۔ That's another full toss. He's down the ground for a single. And New Zealand take victory here, the first game in Group D, a tough group. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ خبرنامہ ہوا مکمل۔ ہمیں ہماری نیوز ٹیم کے ہمراہ دیجیے اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔